सलमान दफ्तर से देर में लौटा। उसने देखा फ्लैट के नीचे सड़क पर जाफरी की कार खड़ी है। सलमान को किसी कदर हैरत हुई, इसलिए कि जाफरी को अच्छी तरह इल्म था कि वो 6 बजे से पहले वापस नहीं आएगा। उसने खुद ही तो सलमान से 6 बजे शाम तक दफ्तर में काम करने के लिए कहा था, और जब ये बात थी तो उसकी गैर हाज़िरी में वो यहाँ क्यों आया। जाफरी का मामूल था कि जब वो उसके फ्लैट पर आता तो हमेशा दफ्तर से उसे अपने हमराह ले लेता। गुज़श्ता 4 साढ़े 4 माह के अरसे में जब से जाफरी की उसके घर में आमद और रफ्त शुरू हुई थी, सिर्फ़ एक बार ऐसा हुआ कि जाफरी अकेला ही आया था, मगर आने से कबल उसने सलमान को बता दिया था कि वो किस वक्त उसके फ्लैट पर जाएगा। अल्फाज मानी दिल गिरफ्ता, उदास, गमगीन कि वो किस वक्त उसके फ्लैट पर पहुंचेगा। सलमान ने नई झलकती हुई कार गौर से देखी जो सड़क के किनारे राजहंस की तरह पर फैलाए खड़ी थी। बिल्डिंग के दरीचों से 2 नौजवान ईसाई लड़कियां झुक झुक कर कार को देख रही थीं। सलमान ने सोचा, झलकती हुई शानदार कार दरवाजे पर खड़ी हो तो लड़कियों पर रौब तो खूब पड़ता है। उसने गौर किया कि दोनों लड़कियां उसे देखकर मुस्कुराई भी थीं। सलमान ने अपनी टाई की गिरा दुरुस्त की, उंगलियों से सर के बालों में कंघी की और गर्दन ऊंची करके जीने की सीढ़ियों पर चढ़ने लगा। कमरे में जाकर उसने देखा जाफरी सोफे की पुश्त से गर्दन टिकाए, टांगों को बेतकल्लुफ़ी से फैलाए इत्मीनान से सिगरेट पी रहा था। उस वक्त वो हल्का सलेटी सूट पहने हुए था, टाई शोख रंग की थी। करीब ही दूसरे सोफे पर रक्षंदा बैठी थी। सामने मेज़ पर अभी तक चाय के बर्तन बिखरे हुए थे। दोनों फिल्मों के बारे में आहिस्ता आहिस्ता बातें कर रहे थे। सलमान को देखते ही जाफरी ने ज़ोरदार नारा लगाया, हेलो सॉलमन, मेरा ख्याल है तुम्हें इतनी देर नहीं होनी चाहिए थी। उसने कलाई पर बंधी हुई घड़ी देखी। मैं 37 मिनट 18 सेकंड से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। सख्त बोरियत में मुब्तला हूँ। अगर मिसिज सॉलोमन मेरी मदद को ना आती, तुम्हें मेरी तरफ से पहले इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए। जाफरी ने हल्का कहकहा लगाया। वो उस वक्त बड़ी बेतकल्लुफ़ी से बातें कर रहा था। उसने सलमान को कुछ कहने का मौका ही नहीं दिया। उसका हाथ पकड़कर करीब बिठाते हुए बोला, तुम थके हुए मालूम हो रहे हो। मेरा ख्याल है तुम्हें फ़ौरन एक गरम गरम प्याला चाय का पीना चाहिए। चाय बहुत खुश जायका है। क्या तुम आजकल ऑरेंज पीको इस्तेमाल कर रहे हो? यकीनन वही है। इसकी महक मुझे धोखा नहीं दे सकती। वो बड़ी रवानी से बोलता रहा। रक्षंदा ने चाय बनाकर दी। सलमान आहिस्ता आहिस्ता चाय पीने लगा। चाय ठंडी पड़ चुकी थी। ना उसमें ऑरेंज पेको की महक थी और ना खुश जायका थी। जाफरी पर उस रोज़ बातें करने का दौरा पड़ा था। वो बेतकान बोल रहा था और बेतकल्लुफ़ी से ज़ोर ज़ोर से कह कहे लगा रहा था। रात का खाना भी उसने सलमान के साथ ही खाया। खाने से फारिग होने के बाद क्लिफ्टन जाने का प्रोग्राम बना। रात के 9 बजे थे। पहली चांदनी छुटकी हुई थी। हवा तीखी थी। रक्षंदा भी उनके साथ थी। वो बड़ी मसरूर नज़र आ रही थी। बच्चों की तरह हंस हंस कर सादगी से अपनी मसरत का इजहार कर रही थी। खुली गाड़ी में उस वक्त बैठना बड़ा खुशगवार लग रहा था। फ्रेयर गार्डन के सामने से गुजरकर जब वो क्लिफ्टन जाने वाली सड़क पर आ गए तो रास्ता और भी दिलफरेब हो गया। सड़क पर हद्दे निगाह तक 2 रोइया रोशनियों की कतार चली गई थी। वो समंदर के किनारे पहुँचे तो फ़िज़ा और भी ज़्यादा हसीन हो गई। चांदनी दूर तक बिखरी हुई रेत पर अफशां की तरह झिलमिला रही थी। समंदर की लहरें शोर करती हुई उठतीं और साहिल पर दूर तक बिखर जातीं। तीनों रेत के एक टीले पर जाकर बैठ गए और लहरों का उतार चढ़ाव देखने लगे। ठीक उस मकाम पर जहाँ समंदर और आसमान की सरहदें मिल रही थीं, चंद कश्तियाँ आबी परिंदों की तरह अपने सफ़ेद सफ़ेद बादबान लहरा रही थीं। फ़िज़ा बड़ी सुहानी थी और इस सुहानी फ़िज़ा में जाफरी की मौजूदगी पुरलुत्फ़ मालूम हो रही थी। वो हल्के फुल्के मज़ेदार लतीफ़े सुनाकर ख़ुद भी हंस रहा था और उन दोनों को भी हंसा रहा था। तीनों क्लिफ्टन से वापस हुए तो रात ढल चुकी थी। सड़कें शबनम से भीगी हुई थीं। रक्षंदा का जिस्म सर्द हवा से कपकपा रहा था। सलमान के घर में जाफरी की आमदोरफ्त जारी रही। अब वो अक्सर सलमान की गैर हाज़िरी में भी आ जाता और घंटों बैठा बेतकल्लुफ़ी के साथ रक्षंदा से बातें करता रहता। एक बार वो उसके लिए एक कीमती घड़ी लेकर आया। हंसकर बोला, लंदन से मेरा एक दोस्त लाया था। उसे ये भी पता नहीं कि मैंने अभी शादी नहीं की। जब घर में बीवी मौजूद ना हो तो भला लेडीज़ वाच का क्या मसरफ़ हो सकता है। उसने खुद अपने हाथ से रक्षंदा की कलाई पर घड़ी बांध दी। घड़ी वाकई खूबसूरत थी। अल्फाज मानी, पहली
चमकदार, छटकना, फैलना, बिखरना, अफशां, गोटे के बारीक कटे हुए टुकड़े, बादबान, वो कपड़ा जो कश्ती की रफ्तार को तेज़ करने और उसका रुख मोड़ने के लिए लगाते हैं। मुशर्रफ इस्तेमाल। घड़ी वाकई खूबसूरत थी और रखशंदा की गोरी गोरी कलाई पर सज रही थी। उसके बाद बारहा ऐसा इत्तिफाक हुआ कि रखशंदा के लिए जाफरी कुछ न कुछ लेकर आता। सलमान ने एक दफ़ा दबी ज़बान से मना भी किया, मगर जाफरी ने उसकी बात कहकहों में उड़ा दी। अगर मेरे पास एक अदद बीवी नहीं है तो उसका मतलब ये नहीं हो सकता कि मैं कोई खूबसूरत चीज़ नहीं खरीद सकता। सोलोमन, तुम मुझ पर इस तरह जुल्म नहीं कर सकते। शॉपिंग मेरा महबूब मशगला है और किसी खूबसूरत चीज़ को ख़रीद कर अलमारी में सजाने का मैं कायल नहीं। मैं अपना घर म्यूज़ियम बनाना नहीं चाहता, और अब तो ये घर भी मेरे घर का ही एक हिस्सा बन गया है। बात भी कुछ ऐसी ही थी। अब वो सलमान के यहाँ बड़ी बेबाकी से मुस्कुराता हुआ आता और आते ही लाउबालीपन से कोट उतार कर सोफ़े पर डाल देता, टाई की गिरा ढीली करता और सलमान की बीवी से कहता, क्या आज रात के खाने पर शामी कबाब मुमकिन हो सकते हैं? मेरा ख्याल है कि आज शामी कबाब ज़रूर खाए जाएं। वो अपनी फरमाइश बेधड़क बता देता, ज़रा भी तकल्लुफ़ से काम न लेता। सलमान से उसके मरासिम रोज़ बरोज़ गहरे होते जा रहे थे। दफ्तर में भी वो उससे इसी तरह पेश आता। इस बढ़ते हुए रब्त ज़ब्त का असर ये हुआ कि दफ्तर वालों पर सलमान का भी रौब पड़ने लगा। वो उसकी खूब खुशामदें होती, तरह तरह से उसे खुश करने की कोशिश की जाती। जाफरी से कोई काम होता, वो सिफारिश के लिए सलमान को पकड़ता। बात भी कुछ ऐसी ही थी कि सलमान जाफरी से किसी की सिफारिश कर देता तो उसका काम बन जाता। मगर इन तमाम बातों के बावजूद सलमान उन दिनों परेशान परेशान रहता। उसे अपने घर पर जाफरी का रोज़ आना जाना पसंद न था। जब से जाफरी की आमद और रफ्त शुरू हुई थी, रखशंदा उससे बेनियाजी बरतने लगी थी। उसकी हैसियत जाफरी के मुकाबले में घटकर दूसरे दर्जे पर आ गई थी और वो जाफरी की मौजूदगी में वो एहसास कमतरी में मुब्तला रहता। उन्हीं दिनों एक दोपहर को वो दफ्तर से वापस आया तो बीवी घर पर मौजूद नहीं थी। जन्नत ने बताया कि जाफरी के साथ कार में बैठ कर गई है। ये पहला मौका था कि वो इस तरह जाफरी के साथ तनहा कहीं गई थी। अल्फाज मानी, बेधड़क, बेखौफ, बिला झिझक, रब्त ज़ब्त, ताल्लुकात घटकर कम होकर। ये पहला मौका था कि वो इस तरह जाफरी के साथ तनहा गई थी। सलमान को उसकी ये हरकत सख्त नागवार गुजरी। झुंझलाहट में उसने चाय भी ना पी। शाम हो गई मगर दोनों वापस ना आए। सलमान बेचैनी से कमरे में टहलने लगा। अंधेरा गहरा होता जा रहा था। रात हो गई। उसने घड़ी देखी, 8 बज रहे थे। फिर 9 बजे, 10 बजे। रात सुनसान हो गई। सन्नाटा फैलने लगा। सलमान थक कर बिस्तर पर लेट गया। 11 बजने के कुछ देर बाद दोनों वापस आए। दरवाज़ा सलमान ने ही उठकर खोला। जाफरी ने उसे देखते ही कहा, अरे तुम अभी तक सोए नहीं? तुम यकीनन जाग रहे थे। मैं शर्त बिदने को तैयार हूँ। वो बेतकल्लुफ़ी से हंस रहा था। रखशंदा अलबत्ता खामोश थी। वो सलमान की नज़र बचाकर झट दूसरे कमरे में चली गई। दोनों फिल्म देख कर आए थे। जाफरी कुछ देर फिल्म की तारीफ़ करता रहा, फिर उठकर चला गया। मगर चलते चलते सलमान से कहता गया, सोलोमन, RD ब्रांच से तुम्हारे खिलाफ बड़ा सख्त नोट आया है। तुम काम से गफलत बरत रहे हो। ये दुरुस्त नहीं। कल सुबह दफ्तर में मुझसे मिल लेना। सलमान का निस्फ गुस्सा तो इस इत्तिला से रुखसत हो गया। वो सोचने लगा, RD ब्रांच वालों ने उसके खिलाफ क्यों शिकायत की? ज़रूर उससे कोई गलती सरजद हो गई। उन दिनों वो काम की तरफ से लापरवाही भी बहुत बरत रहा था। वो उसी सोच में बैठा था कि बीवी ने आकर कहा, आपने खाना खाया? सलमान ने रूखेपन से कहा, नहीं। रखशंदा पहले ही सहमी हुई थी। उसने रसान से कहा, मैं अभी खाना गर्म करके लाती हूँ। खादिमा को जगाने की बजाय वो खुद ही झपाक से बावर्ची खाने में चली गई। सलमान ने भी महसूस भी किया, मगर वो बाज ना आई। बावर्ची खाने में बराबर बर्तनों के खड़कने की आवाज़ें उभरती रहीं। ज़रा देर बाद रखशंदा खाना लेकर आ गई। वो अभी अभी आग के सामने से उठकर आई थी। उसके रुखसार शोलों की तपिश से तमतमा रहे थे। आँखों में सितारे झिलमिला रहे थे। बालों की लिट बिखर कर माथे पर आ गई थी। इस आबो ताब ने उसकी दिलकशी और बढ़ा दी थी। अल्फाज मानी, शर्त बिदना, शर्त लगाना, आबो ताब मुराद खूबसूरती। वो उस वक्त
خوبصورت اور دل ربا نظر آ رہی تھیں۔ وہ جلدی سے چھوٹی میز اٹھا کر لائی، اس پر کھانا لگایا اور قریب بیٹھ کر انتظار کرنے لگی کہ وہ کھانا شروع کرے، مگر سلمان روٹھے ہوئے بچے کی طرح منہ پھلائے خاموش بیٹھا تھا۔ آخر بیوی نے نوالا بنایا اور اس کے منہ کے قریب لے جا کر بولی، آپ کو میری قسم تھوڑا سا کھا لیجیے۔ لیکن سلمان نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا، بگڑ کر بولا، ایک بار کہہ دیا کہ مجھے بھوک نہیں، پھر تم مجھے کیوں پریشان کر رہی ہو؟ میں اس وقت کھانا نہیں کھاؤں گا۔ وہ دوسرے کمرے میں جا کر بستر پر لیٹ گیا۔ رخشندہ دیر تک کھانے کے قریب سر جھکائے خاموش بیٹھی رہی، پھر برتن اٹھا کر باورچی خانے میں گئی۔ رات کے سناٹے میں ذرا دیر تک برتنوں کی کھڑکھڑاہٹ ابھرتی رہی۔ باورچی خانے سے نکل کر وہ سڑک پر کھلنے والی کھڑکی پر جا کر کھڑی ہو گئی، پھر آہستہ آہستہ کمرے کے فرش پر ٹہلنے لگی۔ سلمان بستر پر لیٹا بیوی کی ہر حرکت دیکھتا رہا، ہر آواز، ہر آہٹ سنتا رہا۔ چند منٹ بعد وہ کمرے میں آئی اور ہولے ہولے چلتے ہوئے اس کے سرہانے کھڑی ہو گئی۔ وہ اس کے چہرے پر جھکی۔ سلمان نے آنکھیں بند کر لیں اور رخشندہ کی تیز تیز سانسوں کا لمس محسوس کرنے لگا۔ وہ کمرے سے باہر چلی گئی، پھر اندر آئی۔ کئی بار وہ کمرے میں آئی اور چند لمحے رک کر دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ وہ اس وقت بڑی بے چین معلوم ہو رہی تھی۔ سلمان نے بستر پر لیٹے سوچا، اسے اس طرح بیوی کو پریشان نہیں کرنا چاہیے۔ وہ خام خواہ جذباتی ہو گیا تھا۔ اسے اپنی بیوی پر شبہ نہیں کرنا چاہیے۔ وہ جعفری کے ساتھ پکچر دیکھنے ہی تو گئی تھی۔ کون سا ایسا بڑا جرم ہو گیا جس کی وہ یہ سزا دے رہا ہے؟ اسے رخشندہ پر اعتماد کرنا چاہیے۔ آخر وہ اس کی شریک حیات ہے، اس سے پیار بھی کرتی ہے، ورنہ وہ اس قدر بے قرار نہ ہوتی۔ یہ یقیناً اس کے قدامت پسند خاندانی پس منظر کا اثر ہے جو وہ اس طرح شک و شبہ کی نظر سے اسے دیکھ رہا ہے۔ اس کے باپ میں اور اس کی عمر میں 4 صدی کا فرق تھا۔ الفاظ معنی: دل ربا، مراد اچھی، قدامت پسند، قدیم رسم و رواج کی پیروی کرنے والا۔ اس کے باپ میں اور اس کی عمر میں 4 صدی سے بھی زیادہ کا فرق ہے، اور اس 4 صدی میں زندگی کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے۔ اسے زندگی کو اپنے باپ کی آنکھوں سے نہیں دیکھنا چاہیے۔ وہ سخت قدامت پسندی کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ سلمان بستر چھوڑ کر اٹھا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا دوسرے کمرے میں گیا۔ رخشندہ صوفے پر تھک کر سو گئی تھی۔ تیز روشنی میں اس کا چہرہ بڑا معصوم نظر آ رہا تھا۔ اس کے جسم کا ایک حصہ صوفے کے نیچے جھول رہا تھا۔ کھڑکی سے ہوا کے سرد جھونکے اندر آ رہے تھے۔ وہ بے خبر سو رہی تھی۔ سلمان نے آہستہ سے جھنجھوڑا اور بڑے پیار سے بولا، یہاں کھلی ہوا میں کیوں لیٹی ہو؟ طبیعت خراب ہو جائے گی۔ رخشندہ نے آنکھیں کھول کر دیکھا اور اس کے بازو کا سہارا لے کر اٹھ بیٹھی۔ سلمان دفتر سے واپس آیا تو اس روز بھی رخشندہ گھر پر موجود نہ تھی۔ وہ جعفری کے ساتھ سلمان کی غیر حاضری میں باہر چلی گئی تھی۔ اب وہ اکثر اس طرح جعفری کے ساتھ گھومنے چلی جاتی، مگر نہ تو سلمان نے کوئی باز پرس کی اور نہ رخشندہ نے کبھی صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ پھر ایسا ہوا کہ وہ موجود بھی ہوتا تو جعفری صرف تکلفاً پوچھتا، کیا تم پکچر دیکھنے کے موڈ میں ہو؟ اور فوراً کہتا، تم یقیناً تھکے ہوئے ہو، تم کو آرام کرنا چاہیے۔ وہ گھڑی دیکھ کر اس کی بیوی کو آواز دیتا، تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی رخشی؟ اب رخشندہ کو وہ رخشی ہی کہتا تھا۔ ذرا دیر بعد رخشندہ کی آواز ابھرتی، ابھی آئی۔ پھر وہ بند سنور کر اس طرح آتی کہ کمرہ جگمگانے لگتا۔ بعد میں جعفری نے سلمان سے تکلفاً پوچھنا بھی چھوڑ دیا۔ روزانہ شام کو سلمان کے گھر آتا، وہ اور رخشندہ مسکراتے ہوئے باہر چلے جاتے۔ سلمان کمرے میں تنہا بیٹھا سوچا کرتا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ کیا اسے دونوں کا حد سے بڑھتا ہوا یہ میل جول روک دینا چاہیے؟ وہ الٹرا ماڈرن بننے کی کوشش کے باوجود بھی ماڈرن نہیں بن سکا۔ اسے دونوں کے اس رویے سے سخت تکلیف ہوتی تھی۔ وہ اندر ہی اندر سلگ رہا تھا، اس کی صحت پر برا اثر پڑ رہا تھا۔ اس نے بارہا سوچا کہ اسے ضرور کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، ورنہ یہ مستقل آزار بن جائے گا۔ ایک روز اس نے سنجیدگی سے طے کیا کہ جعفری کی آمد و رفت بند کر دینا چاہیے، لیکن اس طرح جعفری کے ناراض ہو جانے کا خدشہ تھا اور جعفری کی ناراضگی سے ملازمت خطرے میں پڑ جاتی، لہٰذا ایسا قدم اٹھانے سے پیشتر دوسری ملازمت تلاش کر لینا ضروری تھا۔ چنانچہ اس نے ملازمت کی تلاش میں دوڑ دھوپ شروع کر دی، مگر کئی ہفتوں کی دوڑ دھوپ کے بعد اسے 500 کے بجائے 200 روپے کی بھی نوکری نہ ملی۔ چچا سسر اس دنیا میں نہیں رہا تھا جس کی سفارش اور اثر و رسوخ سے نئی ملازمت مل جاتی۔ چچیا سسر اس کی شادی کے کچھ ہی عرصہ بعد اللہ کو پیارا ہو گیا تھا۔ دوسری ملازمت نہ ملی، لہذا وہ جعفری کو ناراض کرنے کی جرات نہ کر سکا۔
سلمان نے سوچا کہ ایک ہی طریقہ ہے اور وہ یہ ہے کہ رخشندہ کو جعفری کے ساتھ تنہا نہ جانے دے، خود بھی اس کے ہمراہ جایا کرے، اس طرح اس تکلیف سے تو بچ جائے گا جو ان دونوں کے جانے کے بعد محسوس کرتا تھا۔ چنانچہ ایک روز جب دونوں باہر جانے لگے تو سلمان بھی ان کے ہمراہ چلا گیا، مگر اس روز اور بھی زیادہ اذیت پہنچی۔ شام کی چائے انہوں نے شیزان میں پی، وہاں جعفری کے کچھ دوست بھی آ گئے، اور جب اس نے سلمان اور رخشندہ کا تعارف مسٹر اور مسز سلمان کہہ کر کرایا تو ہر ایک نے چونک کر اس طرح سلمان کو دیکھا جیسے انہیں جعفری کی بات پر یقین نہیں آیا۔ سلمان نے دل گرفتہ ہو کر سوچا کیا وہ واقعی بدصورت ہو گیا ہے یا اپنی وضاحت سے اس قابل نہیں لگتا کہ اسے رخشندہ کا شوہر سمجھا جائے۔ جعفری نے اپنے ایک دوست سے اس کا تعارف کرایا تو وہ مسکرا کر بولا، تو گویا آپ ہیں مسٹر سلمان؟ اس کے لہجے میں طنز تھا۔ آپ کی بیگم سے جعفری کے ساتھ اکثر ملاقات ہوئی، مگر آپ سے بھی ملنے کا اشتیاق تھا۔ آپ تو جی بہت دلچسپ آدمی معلوم ہوتے ہیں۔ سلمان نے پوچھا، آپ کو یہ کیسے معلوم ہوا کہ میں بہت دلچسپ آدمی ہوں؟ کسی روز میرے یہاں آ کر چائے پیجیے تو میں بتاؤں گا کہ آپ کتنے دلچسپ آدمی ہیں۔ اطمینان سے باتیں ہوں گی، بیگم کو اپنے ساتھ ضرور لائیے گا۔ اس نے اپنا ٹیلی فون نمبر اور گھر کا پتہ بتایا۔ وہ وزارت صنعت و تجارت میں ڈپٹی سیکریٹری تھا۔ تو آپ دونوں کب آ رہے ہیں؟ ٹیلی فون کر لیجئے گا، میں اپنی کار بھیج دوں گا۔ سلمان اس کا منہ دیکھتا رہ گیا۔ اس نے جھنجھلا کر دل ہی دل میں کہا، یہ سالہ رشوت کی کمائی پر پلا ہوا مشٹنڈا ایم نواز کیا مجھے بھڑوا سمجھ رہا ہے، یا محض الو کا پٹھا جو اس طرح رخشندہ کو اپنی کوٹھی پر لانے کے لیے مجھ سے بے باکی سے بات کر رہا ہے۔ اس کا جی چاہا کہ نواز کے منہ پر کس کے ایسا تھپڑ رسید کرے کہ عقل ٹھکانے آ جائے۔ جعفری فوراً بھانپ گیا کہ سلمان کو نواز کی بات ناگوار گزری۔ مسکرا کر بولا، نواز، میرا مشورہ ہے تم ڈیل کارنگی کو ضرور پڑھو۔ میری مراد اس کی کتاب ہاؤ ٹو ون فرینڈ سے ہے۔ نواز کو بھی سلمان کی خفگی کا اندازہ ہو گیا تھا، لہٰذا وہ ڈیل کارنگی کے بارے میں جعفری سے باتیں کرنے لگا۔ بات آئی گئی ہو گئی۔ اس روز کے بعد سلمان پھر ان دونوں کے ہمراہ نہ گیا۔ اندر ہی اندر کڑھتا رہا، سلگتا رہا۔ اس کی سمجھ ہی میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کرے۔ رخشندہ بڑی بے باکی سے جعفری کے ساتھ گھومتی پھرتی تھی۔ اب جعفری کا بیشتر وقت سلمان ہی کے فلیٹ میں گزرتا۔ ایک روز چھٹی تھی، لیکن جعفری نے سلمان کی ڈیوٹی دفتر میں لگا دی۔ وہ خود بھی دفتر آیا، مگر زیادہ دیر نہ ٹھہرا اور یہ کہہ کر چلا گیا کہ کچھ دوستوں کے ساتھ دھابے جی آؤٹنگ کے لیے جا رہا ہے۔ جنرل مینیجر کا شاید فون آئے تو کہہ دے کہ وہ کسی رشتہ دار کو رخصت کرنے ایئرپورٹ گیا ہے۔ سلمان 3 بجے تک دفتر میں کام کرتا رہا۔ اس کے سر میں شدید درد تھا، لہذا وہ جلد ہی دفتر سے اٹھ گیا۔ واپس گھر آیا، دیکھا جعفری کی کار اس کے فلیٹ کے نیچے کھڑی ہے۔ کار دیکھتے ہی اس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ سلمان غصے سے دیوانہ ہو گیا۔ اسی دیوانگی کے عالم نے اس نے بازار میں جا کر چاقو خریدا اور یہ طے کر کے گھر میں گھسا کہ وہ آج جعفری اور رخشندہ دونوں کو ٹھکانے لگا دے گا۔ اس کے سر پر خون کھیل رہا تھا، آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ کوٹ کی جیب میں پڑے ہوئے چاقو کو وہ داہنے ہاتھ میں مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھا۔ اپنی ذلت کا انتقام لینے کا اس کی سمجھ میں یہی طریقہ آیا۔ روز روز کے چرکوں نے زندگی عذاب بنا دی تھی۔ الفاظ مانی، بھڑوا، عورتوں کی عزت کا سودا کروانے والا، عورتوں کا دلال، بے باکی، بے حیائی۔ اس نے تیز تیز قدموں سے زینے کی سیڑھیاں طے کیں۔ غصے میں دروازہ زور سے دھکا دے کر کھولا۔ ڈرائنگ روم خالی تھا۔ وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا دوسرے کمرے میں گیا۔ سامنے مسہری پر جعفری لیٹا تھا۔ اس کی بیوی سرہانے بیٹھی جعفری کا سر دبا رہی تھی۔ سلمان کا غصہ اور تیز ہو گیا۔ وہ دہلیز پر سینہ تان کر کھڑا ہو گیا، چاقو مضبوطی سے انگلیوں میں بھینچ لیا اور ڈپٹ کر بولا، رخشی۔ بیوی نے گھبرا کر دیکھا اور فوراً اس کے قریب آ گئی۔ اس نے سرگوشی کی، آہستہ بولی، جعفری کی طبیعت خراب ہے۔ سلمان نے خونخوار نظروں سے رخشندہ کو دیکھا۔ اسی وقت جعفری کی آواز ابھری، سولومن، کیا بات ہے؟ میرے پاس آؤ۔ جعفری اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ آہستہ آہستہ کراہ رہا تھا۔ سلمان کو خاموش دیکھ کر اس نے کہا، تم روٹھے ہوئے بچوں کی طرح وہاں کیوں کھڑے ہو؟ یہاں تو آؤ، آؤ بھائی۔ اس کا لہجہ سرپرستانہ تھا اور تحکمانہ بھی۔ سلمان آہستہ آہستہ چل کر اس کے قریب پہنچ گیا۔ کیا تم مجھے کسی ڈاکٹر کے پاس لے چلو گے؟ جعفری نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، میری طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے۔ وہ ہانپنے کے سے انداز میں گہری گہری سانسیں بھر رہا تھا۔ سلمان نے خاموشی سے اس کی پیشانی پر ہاتھ لگایا۔ اس کی پیشانی پسینے سے شرابور تھی۔ اس نے گھبرا کر کہا، ارے
آپ کو تو بڑا تیز بخار ہے، بہت خراب ہو رہی ہے طبیعت، میں ابھی ڈاکٹر کو لاتا ہوں۔ نہیں، میں خود چلوں گا۔ سلمان نے سہارا دے کر نیچے اتارا اور اسے سنبھالے ہوئے کار تک لے گیا۔ رخشندہ بھی ساتھ ساتھ تھی، کار وہی چلا رہی تھی۔ سلمان کو پہلی بار علم ہوا کہ وہ کار چلانا بھی سیکھ گئی۔ تینوں ڈاکٹر کے کلینک پر پہنچے۔ واپسی پر وہ جعفری کو چھوڑنے اس کی کوٹھی گیا اور رات گئے تک وہاں رہا۔ رخشندہ بڑی مستعدی سے جعفری کی تیمار داری کرتی رہی۔ سلمان خاموش بیٹھا اسے دیکھتا رہا۔ جب وہ گھر لوٹا تو چاقو اس کی جیب میں پڑا تھا اور جعفری کی تیمار داری اور دیکھ بھال کے لیے رخشندہ وہیں ٹھہر گئی تھی۔ سلطانہ کو بوڑھے خانسامہ کے بھائی کے ساتھ رہتے ہوئے 2 مہینے سے اوپر ہو گئے۔ وہ ادھیڑ آدمی تھا، مزاج میں نرمی تھی، بڑے بھائی کی طرح کم سخن اور مرنجان مرنج تھا۔ بازار میں اس کی چھوٹی سی پرچون کی دکان تھی۔ وہ صبح کا نکلا رات گئے گھر میں داخل ہوتا، تمام دن دکان پر بیٹھا رہتا۔ وہ سلطانہ کی بڑی عزت کرتا تھا اور ہمیشہ اس بات کا خیال رکھتا کہ اسے کوئی تکلیف نہ ہو، مگر اس کی بیوی بڑی سرکش اور منہ پھٹ تھی، ذرا سی بات پر آنکھیں نکال کر کھڑی ہو جاتی۔ ہر سال اس کے ہاں بچہ پیدا ہوتا تھا۔ اب تک 11 کی پلٹن تیار کر چکی تھی۔ درجن کا آخری بچہ اس کے پیٹ میں تھا۔ وہ دن بھر بچوں کو چیخ چیخ کر کوسنے دیتی، ہر وقت اس کی ناک پر غصہ رہتا۔ ذرا کوئی بات مزاج کے خلاف ہوئی اور اس نے دھاڑنا شروع کر دیا۔ اس کا رنگ کھلتا ہوا گندمی تھا، قد ٹھگنا اور نچلا دھڑ خوب پھیلا ہوا تھا، دیکھنے میں اچھی خاصی بھوری بھینس معلوم ہوتی تھی۔ سلطانہ کو پہلے ہی دن سے وہ اچھی نہیں لگی۔ وہ اس سے بہت کم بات چیت کرتی۔ سلطانہ نے کبھی اس سے میل جول بڑھانے کی کوشش نہیں کی۔ چھوٹا سا گھر تھا جس میں کل 2 کمرے تھے، کمروں کے آگے برآمدہ بھی تھا، مگر سلطانہ کو رہائش کے لیے 1 کمرہ مل گیا تھا۔ وہ اپنا بیشتر وقت کمرے کے اندر گزارتی۔ الفاظ معنی: تیمار داری، بیمار کی عیادت، کم سخن، کم بولنے والا، مرنجان مرنج، ہر حال میں خوش رہنے والا، سرکش، نافرمان، منہ پھٹ، زبان دراز، بد زبان، ٹھنگنا، چھوٹا قد۔ ننھے ایاز کی ان دنوں طبیعت خراب تھی، دانت نکل رہے تھے۔ وہ ہر وقت ماں کی گود میں روتا رہتا۔ ماں لمحہ پر کو جدا ہوتی تو وہ ریں ریں کرنا شروع کر دیتا۔ بوڑھا خانسامہ ابھی تک بے روزگار تھا اور ملازمت کی تلاش میں مارا مارا پھر رہا تھا۔ سلطانہ اپنے ساتھ جو روپے لائی تھی خرچ ہو چکے تھے۔ دونوں وقت کا کھانا وہ گھر میں کھاتی تھی، البتہ بچے کے دودھ اور دوسری ضروریات پر وہ اپنے پاس سے خرچ کر رہی تھی۔ جب سارے روپے خرچ ہو گئے تو ایک روز اس نے خانسامہ کو بلایا اور کانوں میں پڑے ہوئے سونے کے آویزے نکال کر خانسامہ کو دیے کہ ان کو فروخت کر دیں۔ خانسامہ نے پریشان ہو کر کہا، بیگم صاحبہ یہ آپ کیا کر رہی ہیں؟ سلطانہ بولی، دیکھو بابا، تم مجھے بیگم صاحبہ نہ کہا کرو، مجھے بڑی شرم معلوم ہوتی ہے۔ وہ اب خانسامہ کے بجائے اسے بابا کہنے لگی تھی۔ وہ مسکرا کر بولا، تو پھر کیا کہا کروں؟ جو آپ کا جی چاہے، ویسے آپ میرا نام تو جانتے ہی ہیں۔ وہ ہنسنے لگا، چلو بھائی، اللہ میاں نے مجھے اتنی بڑی پالی پوسی بیٹی دے دی۔ اس نے سلطانہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا، اچھا اب تم یہ بندے پہن لو، میرے پاس ابھی کچھ رقم پڑی ہے، فی الحال تم اس سے کام چلاؤ جب تک اللہ میرا کام لگا دے گا۔ سلطانہ نے بہت اصرار کیا، مگر وہ آویزے فروخت کرنے پر رضامند نہ ہوا۔ اسی وقت جا کر اس نے اپنا صندوق کھولا اور 50 روپے لا کر سلطانہ کو دے دیے۔ سلطانہ نے روپے تو لے لیے مگر اسے بہت شرمندگی محسوس ہوئی۔ اس نے سوچا، اس طرح کب تک کام چلے گا؟ کب تک وہ خانسامہ سے روپے لیتی رہے گی؟ وہ اسی ادھیڑ بن میں دیر تک سر جھکائے بیٹھی رہی۔ شاید جمعہ تھا۔ خانسامہ کا چھوٹا بھائی دکان سے سرے شام ہی واپس آ گیا تھا۔ جمعے کو وہ عام طور پر جلد ہی گھر آ جاتا تھا۔ اس روز وہ بازار سے مٹھائی لایا تھا۔ اس نے سلطانہ کو بھی مٹھائی بھجوانا چاہی تو بیوی بگڑ کر بولی، الفاظ معنی: آویزے، بندے، کانوں کا ایک زیور، پالی پوسی، مراد بڑی عمر کی، سرے شام، شام ہوتے ہی۔ تو بیوی بگڑ کر بولی، بس رہنے دو، بہت ہو چکی خاطرداریاں، اپنے گھر میں کھانے والے کچھ کم ہیں جو تجھے مجھے کھلاتے پھر رہے ہو؟ خام خواہ کے لیے بڑے بھیا نے ایک مصیبت لا کر ہمارے سر پر ڈال دی۔ بیگم ہوں گی ان کے لیے، انہوں نے نمک کھایا ہے، ہمارے ساتھ کیا کر دیا جو دونوں وقت پلنگ پر بٹھا کر دسترخوان لگائیں۔ وہ بڑی تیز اور ترار عورت تھی، ایک زبان میں 10 باتیں کہتی تھی، تڑاک پڑاک بولتی چلی گئی۔ سلطانہ اس وقت اپنے کمرے میں تھی، درمیان میں دیوار تھی مگر آواز صاف سنائی دے رہی تھی۔
وہ اس سے پہلے بھی اس کے منہ سے ایسی جلی کٹی باتیں کئی بار سن چکی تھی۔ ذرا دیر بعد اس کے شوہر کی آواز ابھری، نیک بخت، کیوں ایسی باتیں کر رہی ہے؟ خدا کسی پر برا وقت نہ ڈالے، بیچاری مصیبت کی ماری ہوئی ہے، ہمارا کیا لیتی ہے؟ 2 وقت کا کھانا کھا لیتی ہے تو اس میں کیا جاتا ہے؟ اللہ نہ جانے کس کے نصیب سے دیتا ہے۔ بیوی اس کے سمجھانے پر اور بھڑک اٹھی، چیخ کر بولی، بس بس رہنے دو اپنی خدا ترسی، ہم کون سے بڑے دھنا سیٹھ ہیں، نہ جانے کس طرح روکھا سوکھا کھا کر گزارا ہو رہا ہے، اوپر سے یہ مصیبت اور سر پر آ گئی۔ یہ بڑے بھیا اچھے خاصے دفان ہو گئے تھے، اب آئے ہیں تو اپنے ساتھ یہ دم چھلا لگا کے لے آئے، خود بھی ٹھونس رہے ہیں اور اپنے الفتوں کو بھی ٹھنسوا رہے ہیں۔ وہ اونچی آواز میں بول رہی تھی، سارے گھر میں اس کی آواز گونجنے لگی۔ شوہر نے ٹوکا، آہستہ بولو، وہ بیچاری سنے گی تو کیا کہے گی؟ وہ اور زور سے چیخنے چلانے لگی، سن رہی ہے تو سننے دو، میں کسی کے لیے اپنے منہ میں کفل نہیں ڈالوں گی، میرا گھر ہے، جس طرح چاہوں بات کروں۔ دیکھو میں نے تم سے کہہ دیا کہ مجھ سے اب نہیں کھلایا جائے گا، تم بڑے بھیا سے صاف صاف کہہ دو کہ اپنی مصیبت اپنے ساتھ لے جائیں، یہ سرائے یا ہوٹل نہیں ہے، جس کا جی چاہا آ کر ٹھہر گیا۔ واہ واہ، یہ بھی خوب رہی، خود مزے سے اینٹتے پھرتے ہیں۔ اس نے ہاتھ نچا کر نفرت سے منہ بگاڑا، بھائی نوکری نہیں لگتی۔ الفاظ مانی، خاطرداری، آؤ بھگت، تواضع، ایک زبان میں ایک ہی دفعہ ایک ساتھ، تڑاک پڑاک، جلد جلد، بے باکانہ، جلی کٹی باتیں، غصے والی، تکلیف دہ باتیں، دھنا سیٹھ، بہت زیادہ امیر، الفتوں، مفت خوروں، اینڈتے پھرنا، غرور سے پھرنا، نخرے سے پھرنا۔ بھائی نوکری نہیں لگتی، نوکری ملے تو کیسے؟ کوئی تلاش بھی کرے، اللہ دے کھانے کو تو بلا جائے کمانے کو۔ شوہر مری ہوئی آواز میں بولا، اچھا اچھا میں ان سے بات کروں گا، اب تو تم چپ ہو جاؤ۔ مگر وہ بات نہ ہی کہتی رہی، اگر تم نے ان سے نہ کہا تو خدا قسم میں سامان باہر رکھوا دوں گی اور دونوں سے کہوں گا کہ بڑھاؤ اپنا ٹٹو یہاں سے، بہت ہو چکی مہمانداری۔ وہ زچ ہو کر بولا، خدا کے لیے تم اب چپ ہو جاؤ، بہت کہہ چکی۔ وہ بجائے چپ ہونے کے اور زیادہ زور زور سے چیخنے لگی، جو منہ میں آیا کہتی چلی گئی۔ اس نے رونا بھی شروع کر دیا۔ شوہر سیدھا سادہ دبو آدمی تھا، ہنگاموں سے جلد گھبرا جانے والا، بجائے اس کے کہ وہ بیوی کو ڈانٹتا ڈپٹتا الٹا اس کی خوشامد کرنے لگا۔ سلطانہ دم بخود بیٹھی ایک ایک بات، ایک ایک آواز سنتی رہی۔ اس نے سوچا اب اس گھر میں وہ زیادہ عرصے نہیں ٹھہر سکتی۔ وہ رات گئے تک بستر پر پڑی سوچتی رہی کہ اسے کیا کرنا چاہیے، مگر اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کرے، کس کے پاس جائے، کہاں جائے۔ کئی بار اس نے انتہائی نا امیدی کے عالم میں سوچا کہ اس زندگی سے تو موت بھلی۔ پھر اس رات ایک ایسا لمحہ بھی آیا کہ اس نے سنجیدگی سے خودکشی کرنے کا منصوبہ تیار کیا۔ بہت دنوں کی بات ہے، ایک بار ماں نے اسے بتایا تھا کہ محلے کی ایک عورت نے ٹنکچر آیوڈین پی کر خودکشی کر لی تھی۔ سلطانہ کو تھوڑے سے ٹنکچر آیوڈین کی ضرورت تھی۔ اس نے سوچا جب رات سنسان ہو جائے گی اور گھر میں سب سو جائیں گے تو پہلے وہ ننھے ایاز کو ٹنکچر پلائے گی، پھر خود پی لے گی، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوگی۔ صبح کو بستر پر صرف لاشیں ہی ملیں گی۔ رات بھر وہ یہی سوچتی رہی اور چپ کے آنسو بہاتی رہی۔ صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی۔ بستر سے اٹھنے کے ساتھ ہی اس نے پہلا کام یہ کیا کہ ترکاری کاٹنے والی چھری سے اپنی پنڈلی چیر ڈالی۔ چھری کند تھی، سلطانہ کو زخم لگانے میں بڑی تکلیف ہوئی، بار بار اس کا ہاتھ لرز جاتا، مگر پنڈلی کو زخم کرنا ضروری تھا، ورنہ وہ ٹنکچر آیوڈین کیا کہہ کر منگواتی۔ الفاظ مانی، اللہ دے کھانے کو تو بلا جائے کمانے کو، مراد جسے مفت میں کھانے کو ملے اسے کمانے کی کیا ضرورت ہے۔ بڑھاؤ اپنا ٹٹو، مراد چلے جاؤ۔ زچ ہونا، عاجز آنا، تنگ آنا، دبو، دبنے والا، ڈرپوک، ترکاری سبزی، کند، جو تیز نہ ہو۔ پنڈلی زخمی کرنے کے بعد وہ ٹنکچر کے لیے خانسامہ کا انتظار کرنے لگی۔ وہ سویرے بہت تڑکے اٹھ کر کہیں چلا گیا تھا اور اب تک واپس نہیں آیا تھا۔ دن خاصا چڑھ گیا تھا، ہر طرف دھوپ پھیل گئی تھی۔ سلطانہ نڈھال بیٹھی تھی، بچہ اس کی گود میں سو رہا تھا۔ اسی اثناء میں سغرا آ گئی۔ وہ چھریرے جسم کی زرد روح عورت تھی، 2-4 مکان چھوڑ کر اس کا گھر تھا، اکثر آیا کرتی تھی۔ سلطانہ سے بھی اس کی تھوڑی بہت یاد اللہ ہو گئی تھی۔ سغرا ان دنوں سخت پریشان تھی۔ اس کے شوہر نے ایک طوائف کو گھر میں ڈال لیا تھا اور اب اسی کے ساتھ رہتا تھا۔ شروع میں وہ سغرا اس کے بچوں کے اخراجات کے لیے کچھ نہ کچھ دیتا رہا،
मगर पिछले कई माह से खर्च देना तो एक तरफ, वो उसकी तरफ आकर झांकता तक नहीं। सुगरा पर कई कई वक्त के फाके पड़ रहे थे। सुल्ताना खुद मुसीबत की मारी थी, इसलिए सुगरा से उसे हमदर्दी थी। सुगरा घर में दाखिल होते ही सीधी उसके पास आई। उस रोज़ खिलाफ तवक्को उसका चेहरा खिला हुआ था, होंठों पर मुस्कुराहट थी। सुल्ताना का उस वक्त बातचीत करने को जी नहीं चाह रहा था। वो तन्हाई चाहती थी, और इस तन्हाई में बैठकर वो उन बातों को सोचना चाहती थी जो पिछले रात से उसके दिमाग में मंडला रही थीं, जिनको दोहराने में मज़ा आ रहा था। ये मौत का जायका था, मर जाने की हसरत थी। उसके चारों तरफ गहरी तारीकी का जाल फैला था, और इस जाल में उलझी हुई वो अपनी उखड़ी हुई सांसों को महसूस कर रही थी। इन लम्हों को देख रही थी जब वो अपने बच्चे को तेज़ बदबूदार तेज़ाबी टिंक्चर पिलाएगी। बच्चा पहले घबरा कर रोएगा, फिर तड़पेगा, उसकी आंखें उबल पड़ेंगी, मणका ढलक जाएगा, वो मर जाएगा। उसकी लाश उठाकर वो सीने से चिमटा लेगी, ठंडी ठंडी पेशानी को चूमेगी। दूसरे लम्हे आयोडीन की शीशी उसके हाथ में होगी, और तेज़ाबी मादा उसके हलक से नीचे उतर रहा होगा। फिर उसका दिल कटने लगेगा, वो तड़पने लगेगी। आँखों के सामने हर चीज़ धुंधली पड़ती जाएगी। एक हिचकी, दूसरी हिचकी, और फिर किस्सा ख़त्म। अल्फाज मानी: तड़के, सुबह सवेरे, यादुल्लाह, सलाम, दुआ, वाकफियत, आँखें उबल पड़ना, तकलीफ़ से आँखें निकल आना, मंका ढलकना, मरते वक्त गर्दन का टेढ़ा हो जाना। सुबह बिस्तर पर उसकी लाश पड़ी होगी, उसके बराबर नन्हे अय्याज का मुर्दा होगा। सबसे पहले कमरे में खानसामा आएगा और उसकी लाश देखकर रो पड़ेगा। वो ज़रूर रोएगा, उसे ज़रूर दुख होगा, और उसकी भावज ज़रूर उसे कोसने देगी। हरामजादी को यहीं आकर मरना रह गया था, वो ज़ोर ज़ोर से चीखेगी। उसका जान मुरीद शोहर उसे चुप कराने के लिए मिन्नत समाजत करेगा, और बिस्तर पर लाश सर्द पड़ चुकी होगी, उसे कुछ भी खबर ना होगी। इन तमाम बातों को वो सोच चुकी थी, सोच रही थी, और देर तक सोचना चाहती थी। बार बार उसका दिल भर आता, वो रो पड़ती। रोने से उसे तस्कीन मिल रही थी। सुगरा हशाश बशाश नज़र आ रही थी। उसने खुद ही बात छेड़ी। अल्लाह मियाँ ने मेरी तो सुन ली, लेकिन सुल्ताना ने उसकी बात बिल्कुल न सुनी। वो पत्थर की तरह खामोश थी। सुगरा कहती रही, न जाने अब इस हरामजादे के आगे हाथ फैलाने की ज़रूरत है, ना तेरे मेरे एहसान उठाने की। अपने हाथ पांव सलामत, अब तो दो चार को बिठाकर खिलाने का दम है। सुल्ताना ने उसकी बातों पर ज़बान से एक लफ्ज़ ना निकाला। सुगरा लम्हा भर रुक कर बोली, कैसी तबीयत है तुम्हारी? सुल्ताना ने बेनियाजी से कहा, अच्छी है। बड़ी चुप चुप नज़र आ रही हो, बात क्या है? कुछ भी नहीं। सुल्ताना ने टालने की कोशिश की। मैं तो आजकल ठाठ से काम पर जा रही हूँ, इसीलिए कहीं आना जाना नहीं होता। इस दफ़ा सुल्ताना ने चौंक कर उसे देखा। बेसाख्ता उसकी ज़ुबान से निकल गया, कहाँ मिल गया काम? वो क्या नाम है उसका? इंडस्ट्रियल होम, अंग्रेज़ी में नाम रखा है, याद भी तो नहीं रहता। सुल्ताना की दिलचस्पी बढ़ने लगी। क्या काम होता है वहाँ? फ़िलहाल तो मैं सिलाई का काम करती हूँ, वैसे काम सीख भी रही हूँ। अल्फाज मानी: कोसने देना, बुरा भला कहना, तेरा मेरा अपने बैगाने का। वैसे काम सीख भी रही हूँ, वहाँ तो ना जाने कितनी तरह के काम होते हैं। बहुत सी औरतें काम करती हैं, खुदा कसम बड़े अच्छे अच्छे घरों की औरतें आती हैं। तुम्हें तनख्वाह मिलती है? जितना काम करो उतनी ही आमदनी, हफ्ते के हफ्ते हिसाब मिल जाता है। सुल्ताना ने हिचकिचाते हुए पूछा, मुझे भी वहाँ काम मिल जाएगा? मरने की तमन्ना पर जिंदा रहने की ख्वाहिश हावी हो गई। सुल्ताना बिल्कुल भूल गई कि पिछली रात से अब तक वो क्या क्या सोचती रही थी। उसने किस किस तरह अरमान का मौत का अरमान किया था, और किस किस तरह खुद को मरते हुए देखा था। मगर ज़िंदगी फिर ज़िंदगी है, हरकत और हरारत, जिद्दोजहद, मुसलसल जिद्दोजहद। सुगरा ने हैरत से सुल्ताना को देखा। तुम काम करोगी? क्यों, क्या हुआ? तो फिर किसी दिन मेरे साथ चलो। सुल्ताना बोली, आज ही ले चलो। मैं 10 बजे जाऊंगी, तैयार हो जाओ, मैं आकर तुमको अपने साथ ले चलूँगी। सुल्ताना आमादा हो गई। सुगरा चली गई। सुल्ताना ने उठकर जल्दी जल्दी मुंह हाथ धोया, साफ़ सुथरे कपड़े पहने। न पिंडली का ज़ख्म याद आया, न उसने तवज्जो दी। 10 बजे से कुछ देर पहले ही सुगरा आ गई। सुल्ताना उस वक्त तैयार हो चुकी थी। उसने नन्हे अय्याज को खानसामा की बड़ी भतीजी के सुपुर्द किया और सुगरा के हमराह घर से निकली। सुगरा उसे इंडस्ट्रियल होम के बजाय पहले फलक पैमा के हेडक्वार्टर ले गई। इंडस्ट्रियल होम में दाखिले की इजाज़त वहीं से मिलती थी। दोनों वहां पहुंचे तो 10 बज चुके थे। हेडक्वार्टर देखकर सुल्ताना को शुबा सा हुआ कि इस इमारत को पहले भी कभी देख चुकी है,
मगर वो ज़्यादा तवज्जो न दे सकी। शुबा सिर्फ शुबा की हद तक रहा। इस इमारत को जब पहली बार उसने देखा था तो अंधेरी रात थी। वैसे भी उसकी ज़िंदगी में उस वक्त से अब तक इतनी तेज़ी से तब्दीलियाँ रूनुमा हुई थीं कि बहुत सी बातों की याद तक धुंधला गई थी। हेडक्वार्टर में उस वक्त अली अहमद ड्यूटी पर था। सुगरा ने सुल्ताना को उससे मिलाया। वो सुल्ताना को इंडस्ट्रियल होम में दाखिल करने पर रजामंद हो गया। उसने उसी वक्त सुल्ताना का नाम रजिस्टर में दर्ज किया और दाखिले का टिकट बनाकर दे दिया। सुल्ताना चाहती थी कि इंडस्ट्रियल होम ही में उसकी रिहाइश का भी बंदोबस्त हो जाए, मगर अली अहमद ने उसकी हौसला अफजाई नहीं की। साफ कह दिया, देखिए हम आपको रहने की जगह न दे सकेंगे, इसका बंदोबस्त तो आपको खुद ही करना पड़ेगा। सुल्ताना ने आजिज़ी से कहा, मैं जहाँ रहती हूँ वो लोग मुझे ज़्यादा अरसा अपने साथ ठहराना नहीं चाहते। मेरा यहाँ कोई नहीं जिसके पास जाकर ठहर जाऊँ। कोई ना कोई तो ज़रूर होगा, मेरा मतलब है कोई अजीज़, कोई रिश्तेदार। अगर इतना ही सहारा होता तो मैं आपसे इस तरह क्यों कहती। अली अहमद ज़रा देर तक सर झुकाए खामोश बैठा रहा। फिर उसने कुछ सोच कर कहा, आप कल इसी वक्त आइएगा तो मैं कुछ बता सकूँगा, फ़िलहाल मैं कोई वादा नहीं कर सकता। सुल्ताना के लिए अब ज़्यादा इसरार करने की गुंजाइश नहीं थी। सुगरा के साथ वापस घर आ गई। दूसरे रोज़ वो फिर हेडक्वार्टर पहुंची। अली अहमद दफ्तर में मौजूद था। सुल्ताना को देखकर बोला, इंडस्ट्रियल होम में तो हमारे पास कोई जगह नहीं, वहाँ जाएंगी तो आपको खुद उसका अंदाज़ा हो जाएगा। सरे दस्त ये हो सकता है कि आप हेडक्वार्टर में ठहर जाएं। यहाँ आपको रहने के लिए एक कमरा मिल जाएगा, मगर ये आपकी आर्जी रिहाइश होगी। स्काई लार्क कोशिश कर रहे हैं कि बस्ती में आपके लिए मकान का बंदोबस्त कर दिया जाए। सुल्ताना ने खामोशी से उसकी बात मान ली। वो उसी रोज़ अपना सामान लेकर वहाँ पहुँच गई। स्काई लार्कों ने सुल्ताना के लिए कमरा खाली कर दिया। कमरा बहुत मुख्तसर था मगर साफ़ सुथरा था। चंद रोज़ तो सुल्ताना को हेडक्वार्टर में बड़ी वहशत मालूम हुई। वहाँ सब मर्द ही मर्द थे। वो इंडस्ट्रियल होम से शाम को लौटती और ज़्यादातर अपने कमरे में रहती। कभी कभार किसी काम से बाहर निकलना होता तो उसे बड़ी शर्म मालूम होती, लेकिन नन्हा अय्याज बहुत जल्द स्काई लार्कों में मकबूल हो गया। वो घंटों उसके साथ खेलता रहता। सुल्ताना 10 बजे इंडस्ट्रियल होम चली जाती। सीने परोने के अलावा उसे थोड़ी बहुत कशीदाकारी भी आती थी। उसे इसी काम पर लगा दिया गया। उसके साथ साथ वो जरदोज़ी और लकड़ी के खिलौने बनाने का कोर्स भी मुकम्मल कर रही थी। काम में सबसे बड़ी मुश्किल नन्हा अय्याज था, जिसने शुरू शुरू में रो रो कर उसे बहुत परेशान किया। इंडस्ट्रियल होम में काम करने वाली औरतों में बहुत कम ऐसी थीं जो नन्हे नन्हे बच्चों को अपने साथ लाती थीं। बच्चों से चूँकि काम में गड़बड़ पैदा होती थी, इसलिए आमतौर पर इंडस्ट्रियल होम में बच्चों वाली औरतों को बहुत कम दाखिला मिलता था। वैसे बच्चों के लिए इंडस्ट्रियल होम में एक लंबा सा दालान था जिसमें कई पालने पड़े थे। जो बच्चे घुटनों चलने वाले थे उनके वास्ते लकड़ी की बाढ़ लगाकर छोटा सा अहाता बना दिया गया था, जहाँ वो खेलते रहते। उनकी देखभाल के लिए एक आया भी मुकर्रर थी। सुल्ताना रफ्ता रफ्ता हेडक्वार्टर के माहौल से मानूस होती गई। अली अहमद से वो एक बार बातचीत कर चुकी थी, लिहाजा वो कभी कभार उससे बात कर लेती। नन्हा अय्याज अली अहमद से बहुत हिल गया था, इसलिए गुफ्तगू करने का रोज़ाना कोई ना कोई बहाना निकल ही आता। ज़रा इत्मीनान नसीब हुआ तो उसे नौशा का ख्याल सताने लगा। उसे कुछ पता न था कि वो कहाँ है और किस हाल में है। उसने आखिरी बार उसे पुलिस की हिरासत में देखा था। उसके हाथों में हथकड़ियाँ पड़ी थीं। वो नौशा के बारे में अली अहमद से बात करना चाहती थी, मगर हिम्मत न पड़ती। उसे डर था कि अगर उसने नौशा के मुतालिक कुछ कहा तो उसे और भी ऐसी बातें बताना पड़ेंगी जिनको वो बताना नहीं चाहती थी। मुमकिन है उन्हें सुनकर अली अहमद बदगुमां हो जाए और उसे हेडक्वार्टर से भी निकलना पड़े। वैसे स्काई लार्कों को भी सुल्ताना से खासी मदद मिलती थी। वो उनके फटे हुए कपड़ों की मरम्मत कर दिया करती, कमीज़ों में बटन टाँक देती। हफ्ते की रात को फलक पैमा का इजलास होता तो वो स्काई लार्कों के लिए चाय तैयार कर देती। सारे स्काई लार्क उसकी बड़ी इज्जत करते थे। वो उससे बात करते तो नज़रें नीची करके, कभी बिला वजह उससे बातचीत करने की कोशिश न करते। अगर वो उनका छोटा मोटा काम कर देती तो वो बार बार उसका शुक्रिया अदा करते। अल्फाज मानी, कशीदाकारी, फूल बूटे काढ़ने का काम, जरदोज़ी, सलमे सितारे का काम, हिल जाना मानूस होना, बदगुमान, बुरा ख्याल रखने वाला। सुल्ताना को स्काई लार्क बड़े अजीबो गरीब मालूम हुए। वो बिला किसी गरज के सब की मदद करते, खिदमत करते थे और खुश रहते थे। वो अपना सारा काम खुद ही करते थे। मोटा झूठा खाते, मोटा झूठा पहनते और बड़े मुतमईन नज़र आते। बात करते वक्त उनका लहजा नरम होता। वो नन्हे अय्याज के साथ खलंडरे नौजवानों की तरह कहकहे लगाकर खेलते थे। वो भी इस कदर मानूस हो गया था कि हमक हमक कर उनके पास जाता
اور घंटों माँ के पास आने का नाम न लेता। एक रोज़ ऐसा हुआ कि अली अहमद उसके पास अपनी कमीज़ में रफ़ू कराने के लिए आया। उसने बिला किसी तमहीद के सुल्ताना से कहा, आप पढ़ाई क्यों नहीं शुरू कर देती? सुल्ताना फ़ौरन आमादा हो गई, आप मुझे पढ़ा दिया करेंगे? अली अहमद ज़रा देर खामोश रहा, फिर उसने कहा, मैं सिर्फ आध घंटा आपको दे सकूँगा। उसी वक्त प्रोग्राम तय हो गया। दूसरे रोज़ सूरज गरूब होते ही अली अहमद पढ़ाने आ गया। वो अली अहमद की तवक्को से ज़्यादा ज़हीन निकली। पढ़ने से उसे दिलचस्पी भी थी। बचपन में कुरान पाक का ख़त्म भी कर चुकी थी, लिहाजा मुकर्ररा मुद्दत से पहले ही उसने तालीम बालगां का पहला कोर्स ख़त्म कर दिया। उसकी गहरी दिलचस्पी और लगन देखकर अली अहमद ने पढ़ाई के वक्त में 15 मिनट का इजाफा कर दिया। वो वक्त का पाबंद था। सबक शुरू करने से पहले घड़ी देख लेता और जैसे ही 45 मिनट पूरे होते फ़ौरन उठकर खड़ा हो जाता। पढ़ाई के दौरान वो कभी गैर मुताल्लिक बात नहीं करता था। कई बार सुल्ताना ने सोचा नौशा के बारे में अली अहमद से बात करे, मगर अली अहमद का संजीदा चेहरा और सोचती हुई आंखें देखकर उसकी हिम्मत जवाब दे जाती। वो नौशा के लिए बड़ी बेचैन थी। आखिर एक रोज़ उसने हिम्मत करके अली अहमद से कह ही दिया, मेरा छोटा भाई जेल में है, उस पर कत्ल का मुकदमा चल रहा है। अली अहमद ने चौंक कर सुल्ताना को देखा और हैरत ज़दा होकर बोला, किसको कत्ल किया था उसने? सुल्ताना ने अपने बच्चे की तरफ इशारा करते हुए कहा, इसके बाप को। अली अहमद और ज़्यादा हैरत ज़दा हो गया, अपने बहनोई को कत्ल कर दिया? बड़ा बेरहम नौजवान है, वो इतना बुरा नहीं जितना आप समझ रहे हैं। क्यों? अली अहमद बदस्तूर हैरत ज़दा था। इस क्यों का वो क्या जवाब देती? इसी बात के तश्त अज़बाम हो जाने से तो वो डर रही थी। फिर अली अहमद ने खुद ही कहा, मेरी समझ में तुम्हारी बात का मतलब नहीं आया। ठीक है कि वो तुम्हारा भाई है और तुम्हें उससे मोहब्बत भी है, मगर तुम्हारी सारी तबाही तो उसके हाथों हुई। कम अज़ कम मेरा तो यही अंदाज़ा है। सुल्ताना ने सोचा, अगर अली अहमद ने नौशा के मुतालिक ऐसी ही राय कायम की तो वो नौशा की कोई मदद ना कर सकेगा। नौशा को फांसी हो जाएगी, उसका भाई हमेशा हमेशा के लिए उससे जुदा हो जाएगा। उसने यही सोचकर दबी ज़ुबान से रुक रुक कर अली अहमद को सारी बातें साफ साफ बता दी, और जब वो सब कुछ बता चुकी तो उसने भर्राई हुई आवाज़ में कहा, मैं वाकई बहुत बुरी हूँ, वाकई बहुत बुरी हूँ। आप मुझे जितना चाहें जलील समझ लें, मगर इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है, कोई नहीं। उसने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया और बिलक बिलक कर रोने लगी। कमरे की फ़िज़ा अचानक गमनाक हो गई। बाहर रात की तारीकी थी और कमरे में सुल्ताना की सिसकियाँ उभर रही थीं। अली अहमद सर झुकाए खामोश बैठा था। वो सोच रहा था, वाकई ये लड़की मुसीबत ज़दा है। वो रबड़ की गेंद की तरह एक जगह से दूसरी जगह जाकर गिर रही थी और हर जगह उस पर ठोकर लगाई जा रही थी। ये अजीब माशरा है जहाँ औरत रबड़ की गेंद और खूबसूरती चोरी का माल बन जाती है। लैंप की जर्द जर्द रोशनी में सुल्ताना सर झुकाए बैठी थी। उसका चेहरा बुझती हुई मोमबत्ती की तरह आंसू में डूबा हुआ था। वो बड़ी मजलूम नज़र आ रही थी। अली अहमद ने इजहार हमदर्दी करते हुए कहा, तुम परेशान ना हो, मैं तुम्हारे भाई की रिहाई के लिए पूरी पूरी कोशिश करूँगा। सुल्ताना ने भीगी हुई पलकों से अली अहमद की जानिब देखा और सिसकियाँ भरते हुए बोली, आपका बहुत बड़ा एहसान होगा, मुझे एक सहारा मिल जाएगा, मेरा कोई नहीं। वो फूट फूट कर रोने लगी। अली अहमद उसके रोने से परेशान हो गया। वह बेचैन होकर खड़ा हो गया। लम्हा भर तक सुल्ताना के चेहरे को तकता रहा। फिर आगे बढ़कर उसने सुल्ताना का सर आहिस्ता आहिस्ता थपथपाया। अल्फाज मानी, तश्त अज़बाम होना, भेद खुल जाना, गमनाक, अफसुर्दा। रो मत, रोने से कुछ नहीं होता। उसने कदरे तामुल किया। चलो उठकर मुंह धो लो, तुम बहुत देर तक रो चुकी हो। सुल्ताना उठकर खड़ी हो गई। उसने नज़रें उठाकर अली अहमद को देखा। वो उसके ऐन मुकाबिल खड़ी थी। फिर एक लम्हा ऐसा आया जब अली अहमद ने बड़े जज्बाती अंदाज से सोचा, सुल्ताना वाकई खूबसूरत है और बहुत मजलूम भी है। उसने गहरी सांस भरी और अपना कपकपाता हुआ हाथ सुल्ताना के शाने पर रख दिया।